अस्सलाम वालेकुम मेरे बहन भाइयों। ज़िंदगी के जहाँ इतने हसीन अदवार गुज़रते हैं, उनमें एक हसीन तरीन दौर हमारे बचपन का भी है। मेरे बहन भाइयों, एक आपका बचपन जो अपने बहन भाइयों के साथ गुज़रता है, उनमें आप पल बढ़ के जवान होते हैं। उस हसीन दौर का ख़ात्मा हो जाता है। जिस घर में आप इतनी मोहब्बत से बचपन में शरारतें करते हुए, खेलते हुए, लड़ते हुए, एक दूसरे के साथ फाइटिंग करते हुए, झगड़ते हुए और फिर एक दूसरे को मनाना, छोटी छोटी खुशियों पे खुश होना, खूब उधम मचाना, बचपन में जो हम अपने माँ बाप के साथ वक्त गुजारते हैं बहन भाई, कितनी मोहब्बत होती है, कितना प्यार होता है। छोटी छोटी बातों पे नाराज़ हो जाना, फिर उन्हें मनाना, एक दूसरे को खूब ताने देना, खूब तंज करना, एक दूसरे पे लड़ना, तुमने ऐसे किया था, तुमने यूँ किया था, आप तो चुप कर जाए ना, होता है ना। तो वो जो दौर है ना, वो भूलता नहीं है वो दौर। जब भी कभी आप अपनी ज़िंदगी के मसरूफ़ लम्हात में से फुर्सत का टाइम मिलता है ना, वो बातें, वो बचपन, वो याद आता है, वो दौर याद आता है कि कितनी मोहब्बत हुआ करती थी बहन भाइयों में, जब हम एक साथ एक घर में रहते थे, एक दूसरे पर जान देते थे और एक दूसरे को खूब जलील भी करते थे। लड़ना भी खूब है, छीनना भी है, एक दूसरे के साथ लड़ाई भी करनी है, शिकायतें भी लगानी है और मनाना भी है। बहुत जल्दी मान भी जाते थे, रूठते भी नहीं थे। थोड़ी सी देर के लिए नाराज़ हुए, फिर मान गए। क्या हसीन दौर था वो। लेकिन इस हसीन दौर का ख़ात्मा मेरे बहन भाइयों तब होता है जब बहन भाइयों की शादियाँ हो जाती हैं, जब सब अपने अपने घरों को हो जाते हैं, सबके अलग अलग ख़यालात हो जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता सबकी एक अपनी अपनी फैमिली होती है, अपने अपने मसले होते हैं, अपनी उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं, उनका अपना लाइफस्टाइल हो जाता है। हर बंदा हर अपना अलग घर बसाता है और उसके मुताबिक अपनी फैमिली को चलाता है। इसी तरह ख़यालात भी बदल जाते हैं, वक्त भी बदल जाता है, अपने अपने मसाइल होते हैं उनके। फिर चाहे आप कुछ मौक़ों पर इकट्ठे हो भी जाएं, लेकिन वो सब बातें नहीं होती। ज़्यादातर पेरेंट्स के घर में सब इकट्ठे होते हैं, लेकिन वो बातें नहीं रहती। आपकी गुफ्तगू का मरकज़ सब के अपनी अपनी ज़िंदगी में पैदा होने वाले मसाइल होते हैं। हो सकता है कोई अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश भी हो और वो अपनी ज़िंदगी के बारे में पॉजिटिव बातें करता हो। कोई होता है ना, कोई बहन भाई बहुत खुश होता है अपनी लाइफ में, मुतमईन होता है, वो पॉजिटिव बातें करेगा, खुशी की, खुशहाली की, सुकून की। और कुछ अपने मसले मसाइल से परेशान होते हैं, प्रॉब्लम से, क्योंकि सबकी ज़िंदगियों में कोई ना कोई प्रॉब्लम तो ज़रूर होती है। वो अपने मसले मसाइल डिस्कस करते हैं। तो मेरे बहन भाइयों, बहुत सी चीज़ों पे जहाँ सब बहन भाई मुत्तफ़िक होते थे ना पहले, वहाँ अब सब के अलग अलग ख़यालात होते हैं। जहाँ पर मुफ्त मशवरा दिया जाता था और उसका एहतराम भी किया जाता था, वहाँ अब ये कहा जाता है कि ये मेरा मसला है, तुम बीच में क्यों आ रहे हो, तुम तो चुप ही करो ना। ये कहकर चुप करवा दिया जाता है। पहले एक दूसरे को जी भर के बेइज्जत करते थे, चंद लम्हों में फिर इकट्ठे हो जाते थे, गप्पे लगाते थे, चंद लम्हों में ही अब नाराज़ होकर फिर इकट्ठे बैठ जाना, फिर गप्पे लगाना, हंसना। ज़रा सी बात पर नाराज़ हो जाते थे तो फिर मिलकर बैठ जाते थे। अब ये है कि कोई बात दिल को बुरी लग जाए
تو ناراض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں، باتوں کو دلوں سے لگا لیتے ہیں، دل سے لگا لیتے ہیں باتوں کو، ایسی باتوں کے شکوے کرتے ہیں جن کی پہلے ہم کبھی اہمیت ہی نہیں دیا کرتے تھے، پہلے ان باتوں کی جن کی اہمیت ہی نہیں ہوتی تھی، یہی گلے شکوے، باتیں، طنز تانے، لڑائی جھگڑے، چھینا جھپٹی، ناراض ہونا، لڑنا سب ہوتا تھا، لیکن پہلے دل میں نہیں رکھتے تھے، نظر انداز کر دیتے تھے، پھر اکٹھے بیٹھ جاتے تھے، پھر گپیں لگاتے تھے۔ اب کچھ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بات کسی سے سن لی یا بری لگ گئی تو دل میں رکھ کے بیٹھ جائیں گے منہ بنا کے، کئی کئی دنوں تک، کئی کئی مہینوں، اور کچھ لوگ کئی کئی سالوں تک۔ بہت سی چیزیں درمیان میں آ جاتی ہیں نا، بہت سی باتیں درمیان میں آ جاتی ہیں شادی کے بعد، کیونکہ پھر آپ کے گھر کی جو باتیں اور پرابلمس ہوتی ہیں وہ پھر مختلف گھروں اور پرابلمس میں مختلف گھروں میں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں، جو کہ کسی کو بھی پسند نہیں ہوتی کہ ان کے گھر کی بات دوسرے کے گھر میں ڈسکس ہو، تو اس لیے چیزیں درمیان میں آ جاتی ہیں۔ زندگی کے مسائل اور وہ زندگی، حسین دن پیچھے رہ جاتے ہیں جنہیں ہم چاہ کر بھی دوبارہ نہیں جی سکتے، نہ حاصل کر سکتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے پاس زندگی ہے، جتنے دن ہیں، کوشش کریں مل جل کے پیار محبت سے وقت گزر جائے، جیسے ہم بچپن میں ماں باپ کے گھر لڑتے بھی تھے، مناتے بھی تھے، ناراض بھی ہوتے تھے، شرارتیں بھی کرتے تھے، دلوں سے نکال دیتے تھے، ہر ناراضگی، ہر جھگڑا دل میں نہیں رکھتے تھے، تو اب کیوں نہیں ہم باتوں کو اگنور کرتے، دل سے نکال دیں، کوئی بات بری لگی ہے بھول جائیں، معاف کر دیں، محبت سے ملیں، پتہ نہیں کب زندگی ختم ہو جائے، کب بلاوا آ جائے، کون کتنے دن زندہ ہے کوئی پتہ نہیں، لیکن کم از کم یہ یادیں جو ہمارے بچپن کی تھیں یہ ہمارے ساتھ تو جائیں نا۔ یہ زندگی حسین تھی، ہم مل جل کے رہتے تھے، محبت سے رہتے تھے، بے شک مصروفیت کی وجہ سے بہن بھائی آپس میں نہیں مل پاتے، سب کی اپنی زندگی، اپنے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی جڑے رہنا چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ، تاکہ یہ حسین دور جو ہم نے وقت ایک ساتھ گزارا ہے اس کی کم از کم یادوں کو یاد کر کے اور جی لیں۔ آج کا ٹاپک پسند آیا ہے تو کمنٹ کر کے بتائیں آپ لوگ کیا کہتے ہیں، کیا آپ بھی بچپن میں لڑتے تھے، کیا آپ لوگوں کے دلوں میں آج بھی ویسی محبت ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب بہن بھائیوں کو ہمیشہ اپنے گھروں میں شاد و آباد رکھیں، جتنے بھی بہن بھائی ہیں سب خوش رہیں، آباد رہیں، اپنے گھروں میں کھلکھلاتے رہیں، اور کبھی ایک دوسرے کو نہ بھولیں، خوشی میں بھی غم میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ رہیں، چاہے جتنے بھی مصروف ہو جائیں، ایک دوسرے کی خبر لیں، ایک دوسرے سے جڑے رہیں، یہی زندگی ہے۔